दिन बहुत ही स्पेशल दिन है पूरी कौम पाकिस्तान के लिए, क्योंकि 6 सितंबर 1965 की वो यादें जो हम हर साल ताज़ा करते हैं आज फिर से हमारे जहनों में ताज़ा हो जाती हैं। वो कुर्बानियों की बात करें, उस जज्बे की बात करें, उस लगाव की बात करें जो इस दिल से और पाकिस्तान से मुनासबत से बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है, तो ये कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि जितना जज्बा इस दिन पाकिस्तानी कौम का और हमारे उन जवानों का जिन्होंने अपनी जान पर खेल कर हमें और हमारे मुल्क को सलामती की राह में हमवार किया, आज शायद उन्हीं की बदौलत, उनकी कुर्बानियों की बदौलत, उनके जज्बे की बदौलत ही आज़ाद मुल्क में हम सांस ले सकते हैं। और पूरी कौम जो है आज उसी जज्बे को और उसी लगन को और इनके उसी मोहब्बत को जो पाकिस्तान के लिए उन्होंने दिखाई सलाम पेश करती है। और टीम डिस्कवर पाकिस्तान भी उन शहदा को सलाम पेश करती है जिन्होंने अपनी जानों का नजराना ना सिर्फ उस दिन पेश किया बल्कि उन पूरे दिनों में या फिर आने वाले सालों में जब जब चैलेंजेस मुल्क को दरपेश आए, जब जब दुश्मन ने अपनी मैली आंख से पाकिस्तान को देखने की कोशिश की, जब जब शरपसंदी ने सर उठाया, तब तब उन्होंने इस पे सर को कुचला और अपनी जानों का नजराना पेश किया। उन तमाम शहदा को हम सलाम पेश करते हैं। और जनाब, इसी दिन की मुनासबत से हमने सोचा कि आज हम अपने वो मेहमानों को बुलाएं जो वाकई हमें एक तो उस दिन की मुनासबत से भी कुछ अपनी यादें शेयर करें, अपना एक्सपीरियंस शेयर करें और ये भी बताएं कि मुल्क की दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने के लिए कितनी मेहनत दरकार होती है, वो क्या जज्बा दरकार होता है। क्योंकि आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त सैलाब की जो सूरत हाल है, पाक फ़ौज के ये जवान हैं जो आगे आगे बढ़कर सबसे ज़्यादा रिलीफ की कामों में भी नज़र आते हैं। सबसे पहले मैं तारुफ करवाऊँगी अपने मेहमानों का जो हमारे साथ आज मौजूद हैं। मेरी इस जानिब मौजूद हैं, आप इन्हें अक्सर टीवी पे देखते हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, डिफेंस एनालिस्ट हैं, उसके अलावा बहुत से अहम पोजीशंस पर इन्होंने काम भी किया है। कमांडर ISI पंजाब रह चुके हैं, इंटेलिजेंस साइट पे बहुत काम किया है, डायरेक्टर काउंटर टेररिज्म रह चुके हैं। ब्रिगेडियर गजनफर मेरे साथ मौजूद है, वेलकम टू द शो सर। हमारे साथ मौजूद होंगे ब्रिगेडियर नादिर मीर साहब, ये चेयरमैन PNRM रहे हैं, पाकिस्तान नेशनल रिफॉर्म मूवमेंट, डिफेंस एनालिस्ट हैं, स्कॉलर हैं, बुक्स भी इन्होंने लिखी हैं, गवादर ऑन द ग्लोबल चेस बोर्ड और जियो पॉलिटिकल पाकिस्तान, और इसके हवाले से अपनी राय का इजहार भी करते रहते हैं। वेलकम टू द शो सर, आपका बहुत शुक्रिया। इस जानिब जनाब वो शख्सियत जो पहले भी मेरे मॉर्निंग शो का हिस्सा बनी है और आप उनकी तख्लीक टीवी पर एक ड्रामे की सूरत पे भी देख चुके हैं। 1971 की जंग के हवाले से जब भी बात की जाए, कर्नल फ़ारूक जो हैं वो असल हक़ाइक़ बयान करते हुए नज़र आते हैं आपको और मुल्की मामलात पर भी गहरी नज़र रखते हैं। वेलकम टू द शो सर, बहुत शुक्रिया आपका। और जनाब इनके साथ मौजूद हैं कर्नल आबिद जो 27 साल तक आर्मी का हिस्सा रहे, तकरीबन 90 के करीब पब्लिकेशन सिक्योरिटी, नेशनल पॉलिसीज़ और सोशल इशूज़ के हवाले से इन्होंने लिखा भी है, मुख्तलिफ डोमेन्स में इनकी एक्सपर्टीज़ है काम करने की। वेलकम टू द शो सर, आपका भी बहुत शुक्रिया। तो जनाब सबसे पहले ब्रिगेडियर गजनफर से शुरू करते हैं। सर पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी, कोई ऐसी याद सर 6 सितंबर 1965 की, आइदर आप थे या नहीं थे, या क्या जब ये दिन आता है तो सबसे ऐसी कौन सी याद है जो ताज़ा हो जाती है आपके जहन में? बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। पहले तो मैं आपकी एक सेंटेंस से लीड ये लूँगा कि आज का जो 6 सितंबर है वो आप उस वक्त मना रहे हैं या उस वक्त ये दिन आया जब पूरा पाकिस्तान जो है वो एक क्राइसिस में सैलाब के अंदर डूबा हुआ। और वो शहदा जो 65 में शहीद हुए थे उनके साथ बहुत सारे लोग अब शहीद हो चुके हैं जो नेचुरल कैलेमिटी की वजह से शहीद हुए। तो हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको भी जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, क्योंकि मैंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखी हैं जहाँ पे लोग पानी में सांप के काटने से मरने से शहीद हो। अल्लाह ताला उनके फैमिलीज़ जो डिस्टर्ब होगी उनको, और पाकिस्तान की हुकूमत को हिम्मत दे कि वो उन लोगों तक जो फ़ौरन इमदाद आ रही है वो रियलिस्टिकली और ऑनेस्टली और ट्रांसपेरेंटली उन तक पहुँचे। बहुत अच्छी बात की सर आप। क्योंकि हमारे यहाँ ज़लज़ले में भी मैंने देखा और बहुत काम किया हमने, जो ज़लज़ला आया था तो हमारे यहाँ बहुत सारे हिच बैग्स हैं। अल्लाह करे इस दफ़ा गवर्नमेंट को ये रियलाइज़ हो। और फ़ौज के जवान आज भी पानी में खड़े हुए हैं, किश्ती में खड़े हुए हैं, डॉक्टर्स जो हैं वो कैंपों में बैठे हुए हैं। तो इसी सिचुएशन को ले जाइए अब 6 सितंबर में। वो नेचुरल कैलेमिटी नहीं थी, वो एक वॉर थी जो 6 सितंबर की सुबह दुश्मन ने हम पे इम्पोज की थी। और तारीख़ के तौर पे उस वक्त 10 डिवीज़न जो यहाँ पे डिप्लॉयड होता था, वो 11 डिवीज़न 10 डिवीज़न कोर हेडक्वार्टर ज़माने में कोई नहीं था वो सारे अपनी पीस लोकेशन में थे। तो वो जवान यहाँ से मूव करके बॉर्डर पे गए थे। हम तो छोटे थे, हमें पता चला सुबह ही सुबह तो हमारे स्कूल बंद हो गए। पहले तो हम बड़े खुश हुए कि स्कूल बंद हो गए,
لیکن پتہ چلا جب جنگ کا پتہ چلا تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ایک بچے ہونے کی حیثیت سے ہم اسی طرح چارج تھے جس طرح کوئی فوجی محاذ پہ لڑتے ہوئے چارج ہوتا ہے. کیونکہ کہتے یہ ہیں, دنیا کی تاریخ یہ کہتی ہے, لکھنے والے یہ کہتے ہیں کہ ایک فوج اس وقت تک صحیح طور پہ نہیں لڑ سکتی جس وقت تک پوری پبلک یا عوام اس کے پیچھے نہ کھڑے. تو اس وقت جب میں ماضی میں جاتا ہوں تو اس وقت عوام ایسے کھڑے ہوئے تھے کہ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اگر فوجی بارڈر پر ڈپلائڈ تھے تو وہ جو سویلینز تھے جو شہروں میں, قصبوں میں, دیہاتوں میں, وہ اپنی فوج کے اوپر آپ اس طرح اگر فرنٹ پہ ایک لائن لگاتی ہیں تو اس طرح پچھلی لائن لگا دیں ریئر ایریاز میں, لوگ اس طرح کھڑے ہوئے تھے. کوئی ڈونیشنز جمع کر رہے تھے, عورتیں جو تھیں گھروں گھروں میں جا کے چنے, کھجوریں اس کے پیکٹس بنا رہی تھی جو انہوں نے اپنے فوجیوں کو محاذ پہ بھیجنے تھے. اور روزانہ جو خبریں آتی تھی اس کے اوپر ایک انسان کے اندر ایک نیا جذبہ جنم لے لیتا تھا. ہم چونکہ اس وقت اسکول میں تھے تو اسکول کی کچھ ٹیمیں بنا دی گئی تھیں جن کو کہا گیا تھا کہ آپ رات کو پہرے دیں گے. میں ایک ایسی جگہ پہ تھا جہاں پہ پاکستان آرڈننس فیکٹری واقعین, یہاں پہ پاکستان کا بیسک جو آپ کو لڑنے کے لیے اسلحہ چاہیے ہوتا ہے وہ سپلائی ہوتا تھا, اور ایک ہی فیکٹری تھی پاکستان. تو مجھے یاد ہے کہ وہاں پہ جو ہمارے جو فیکٹری ورکرز تھے جیسے میرے فادر, ان کے وہ لوگ 24 گھنٹے گھر نہیں آتے تھے. They didn't come. My father never used to come home. For 17 دن 20 دن میرے فادر گھر میں میرا خیال 2 گھنٹے, اور اس طرح باقیوں کے بھی جو فادر. تو یہ جو مجھے چیز سب سے زیادہ اس وقت کی یاد آتی وہ ہے جو ایک نیشنلزم کا جو جذبہ تھا لوگوں کے دلوں میں, وہ ٹاپ کے اوپر تھا. اور لوگ یہ فیل کرتے تھے کہ ان کے گھر کے اوپر حملہ ہو گیا. جس طرح فوجیں موو کر رہی ہوتی تھیں اور لوگ ان کو فیسلٹیز اور چیزیں, اور دے وانٹڈ ٹو ایون یہ تھا کہ وہ ایک جیپ کو ہاتھ لگا کے سوچتے تھے کہ انہوں نے پتہ نہیں کیا کو حج کر لیا یا کیا کر لیا. تو یہ جو فیلنگز تھی جو قوموں میں کبھی کبھی آتی ہے, یہ ہمیشہ نہیں آتی. ایون 71 میں یہ لیک کر رہی تھی. 71 میں وی ہیڈ لاٹ ہاف آف ایسٹ پاکستان, ہاف آف پاکستان, لیکن جب عید آئی تو لوگوں نے عید اسی طریقے سے منگائی جیسے کچھ ہوا ہی نہیں ہے, جو انسینسٹیوٹی تھی. لیکن یہ سینسٹیوٹی جو ریئلائزیشن تھی قومی فیلنگز کی, ملک کے جذبے کی, وطن سے محبت کی, فوج سے کمٹمنٹ کی, پاکستان کے دفاع کو مضبوط کرنے کی, اور ساتھ ساتھ اپنی طور پہ جیسے آج آپ دیکھتے ہیں نا ریلیف کیمپ میں جائے تو آپ کو اتنا ریلیف نظر آتا ہے کہ آپ حیران رہ جائیں گے. یہی چیز تھی جو 65 میں, اور اس نے آپ کو قوم بنایا, اس لیے آپ نے وہ جیتی. اور وہ باقی تو ہسٹری کہتی ہے کہ آپ کو یاد ہے کہ 18 بلوچ نے سب سے پہلے کیا کام کیا تھا. انڈین جیو سی جس نے حملہ کیا تھا لاہور کے فرنٹ کے اوپر, اس کی جیپ کیپچر کر لی تھی, اس کے اوپر سٹارز لگے ہوئے تھے. یہ اچیومنٹ تھی جو آگے ملٹی پلائی ہوتی گئی. اور اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا اس سے پہلے ایک ڈیزرٹ میں بھی ایک ہمارا ایپیسوڈ ہو چکا تھا, پاکستان نے جو کیپچر کر لیا تھا وہ پوسٹ کیپچر کی تھی. تو یہ چیزیں تھیں جو قوم کے اندر ایک جذبے کے طور پہ, چاہے وہ بچہ تھا چاہے وہ بوڑھا تھا, وہ نظر آ رہے. اور یہ سب سے بڑا کسی قوم کا ایسٹ ہوتا ہے کہ وہاں پہ یہ لوگ ریئلائز کریں کہ ملک کس مصیبت میں کھڑا ہوں. بالکل. اچھا کنورل فاروق صاحب, میں تھوڑا سا آپ سے مختلف سوال سر اس لیے پوچھوں گی بیکاز 71 کی جنگ آپ نے خود دیکھی ہے, آپ کو سب پتہ ہے کہ کیا ہوا, بیک گراؤنڈ تھا. سو جب آپ اس جنگ کے حالات سے گزر رہے تھے تو کہیں نہ کہیں 1965 کا وہ ایکسپیرینس یا وہ ہیروز جو آپ دیکھتے رہے ہیں اپنی ٹریننگ کے دوران, اپنے دنوں کے دوران, وہ آپ کو موٹیویٹ کرتا تھا کہ یو ول گوئنگ ٹو ڈو سم تھنگ ایکسٹرا آرڈنری ٹو؟ دیکھیں 65 وار جو تھے نا, اس وقت جو نیشن, جو جنریشن جوان ہو رہی تھی, ٹین ایجر تھے, وی ور انٹرنگ دیٹ, وی ور ان دیٹ. یہ وہ جنریشن تھی جنہوں نے ظلم کی کہانیاں سنی ہوئی تھی, پاکستان کی اس قیمت پہ بنا کہانیاں سنی ہوئی تھی, اور لیکن اب ان کو ہوش آیا تھا, اور یہ پہلا چیلنج تھا اس جنریشن کو. یہ جو جذبہ بریگیڈ صاحب پہلے بتا رہے تھے نا, یہ وہ تھا. اور جو ان سے بڑے تھے ان کو وہ دکھ تھے جو وہ جھیل کے آئے تھے پاکستان بنانے میں. ان دونوں کا امتزاج جب کرتے ہیں تو وہ ایک بن گیا چیلنج, اور چیلنج میں یہ ثابت کیا گیا, اس قوم نے ثابت کیا, بتا دیا, میسیج دے دیا کہ تم 7 گنا بڑے ہوگے,
इकोनॉमी भी 7 गुना बड़ी होगी, फोर्स भी बड़ी होगी, लेकिन हमसे बड़े नहीं होगा। यू कैन नॉट विन फ्रॉम अस। और ये मेंटेन आज तक हुआ, चाहे कोई भी जंगें आई हैं, ठीक है। 65 वॉर उस लिहाज से एक सिंपल वॉर थी, ये ट्रेडिशनल थी जैसे पहली जंगें होती हैं। अब जो आपने पूछा उसका कंपैरिजन, जिस जंग में बाद में हमें झोंका गया 71 वॉर, वो बिल्कुल मुख्तलिफ थी। वहाँ दुश्मन आपके घर में भी था, आपके किचन में भी था, आपकी बैग पे भी था। आपकी जो फोर्सेस थी, थोड़ी सी फोर्सेस थी, पीछे अपनी कौम नहीं थी, ठीक है, वो सारा कुछ था। लेकिन आई टेल यू, ये जो नशा 65 वॉर ने पिलाया था हमें, ये नहीं उतरा था वहाँ पर आखिरी दिन तक। यू नो, बिलीव ही नहीं कर सकते थे हम कि ये हमारे पे वक्त आ सकता है कि हमें वो कभी ये स्टेज भी आएगी। लेकिन ये वो पाकिस्तान आर्मी, मैंने जैसे पहले कहा, और मैं अपने दो लोगों को बताना चाहता हूँ, हमेशा ये कहते हैं, जब ये कहते हैं हाँ जी कौन साहब ने कश्मीर ले लिया, तो मेरा सवाल होता है, जवाब होता है कि यार मेरे से जो 7 गुना बड़ा है, क्या उसने ले लिया? देखो ना, अपने से 7 गुना बड़े को नाकाम करके रखना, हदूद तक रखना, क्या ये फतह नहीं है? ये वो फतह है जो पाकिस्तान आर्मी ने हमेशा की। उसके बाद लंबी जंग पड़ी है आपको, ठीक है, बिल्कुल, ये वॉर ऑन टेरर जो है, और इंतहाई मुश्किल वॉर, और दुनिया की जो सबसे खतरनाक तरीन एजेंसियां, उनके मुकाबले में आपकी एजेंसी खड़ी थी और ना कुछ चने चबवाए। क्या ये कम है? ये मिसालें हैं जो हमने पैदा की हुई हैं। आई बिलीव यू मी कि 65 वॉर वाज द बेस फॉर ऑल दिस, जिसके ऊपर आपके जज्बात, आपकी तरबियत और चैलेंज लेने का एज ए पाकिस्तानी जिसकी बुनियाद खड़ी हुई है, ये वो 65 वॉर थी। बट व्हाट यू आस्क्ड मी इन 71, आई सेड कि वो ठीक है, सब कुछ मुख्तलिफ था, सब कुछ मुख्तलिफ था, लेकिन यहाँ वाला जज्बा जो लेके गए थे वो एंड तक कायम था। और उसके बाद यानी कि आई वुड सिंपली से कि कहीं पर मैंने ये टूटता नहीं देखा। कौम हमारी आज भी उसी तरह है। लेट मी टेल यू, हम हमेशा ये अपने आप को, खुद भी अपने आप को करते रहते हैं, ख़राब करते रहते हैं, हम कुछ नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। एक चैलेंज पड़ता है, लोग देखें अभी आजकल जैसे है, किस तरीके से लोग निकले हुए हैं, क्या कुछ नहीं लोग पेश कर रहे हैं। कोई मुसीबत आ जाए, कहीं आ जाए, पाकिस्तानी कौम, कोरोना के दिनों में आप जितना लोगों ने एक दूसरे की दस्तगिरी की, हाथ पकड़ा है, एक दूसरे के घर चीज़ें पहुंचाई हैं, ये कौम बड़ी कौम है, ठीक है। और ये आइंदा भी इन चैलेंजेस को इंशाल्लाह इससे बेहतर फेस करेगी। बिल्कुल जनाब, बड़ी अच्छी बात कर्नल फारूक साहब ने कही। अच्छा ब्रिगेडियर नादिर मीर साहब, सर महाज़ जंग के हवाले से कोई ऐसी ख़ास बात आपके करियर में या फिर 1965 के हवाले से जो आपके जहन में नक्श हो सर? बेसिकली 65 वॉर जो है वो पाकिस्तान की हिस्ट्री का पहला एक बेंचमार्क है, जहां पाकिस्तान और इंडिया की ओपन कन्वेंशनल वॉर हुई। दो वो बॉर्डर पे थी बट वॉर हुई, एंड पाकिस्तान वाज एबल टू डिफेंड इटसेल्फ अगेंस्ट अ मच बिगर एनिमी। ये इसकी बेस है, बुनियाद है। और जो लड़ाई थी वो पूरी तारीख में चले जाएं तो आप पानीपत की 3rd बैटल तक चले जाएं या जब 47 में चले जाएं, वो तो आप हिस्ट्री ट्रेस करते रहें। लेकिन ये चीज़ इस्टेब्लिश हो गई, नंबर 1, कि पाकिस्तान का जो दुश्मन है उसका नाम है इंडिया, ओपनली। पहले तो डिस्कशन चल रही थी, आप देखें ना, हिस्ट्री फॉलो करें 47 to 65, इट वॉज एस्टैब्लिश्ड दैट नाउ दीज टू कंट्रीज आर, बाय फाइटिंग दिस वॉर दे हैव बिकम एनिमीज। मैंने अपनी ये दोनों किताबों में ये और चीज़ों के अलावा ये चीज़ बिल्कुल क्लियर की कि पाकिस्तान एनिमी इज इंडिया, नंबर 1, and number 2, Pakistan will always be defended despite the preponderance or strength of India or whatever, or their cleverness या जो भी कह लें, उनकी जितनी भी conspiracies हैं, जो भी, इसके बावजूद, and we have done it effectively। बड़ा अच्छा बताया। 71 की वॉर इज़ अ डिफरेंट वॉर, एंड उसके रीजंस जियोपॉलिटिकल एंड हिस्टोरिकल बहुत से थे, उसको मैं अभी डिस्कस नहीं करता, बट फोकसिंग ऑन टुडे 6 सितंबर डिफेंस डे। और उधर से लेके आज आप आए ना, रिजिलियंट नेशन दैट पाकिस्तान इज, जितने भी हमने मसले डील किए या कर रहे हैं या कल आएंगे, आपका जो
مورٹل انیمی یعنی ایگزسٹینشیل انیمی ہے جس کے ساتھ پاکستان کی جنگ ہے. بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں اس چیئرمین پاکستان نیشنل ریفارم موومنٹ, پاکستان ہیز اونلی ون انیمی. وہ انیمی مینس جس سے جنگ کرنی ہے, باقی ڈس اگریمنٹ ود سو مینی اسٹیٹ ایکٹرس کی چلتی رہتی ہے, ملکوں کی آپس میں اچھے تعلقات برے تعلقات, دیٹس اندر میٹر. وہ انڈیا ہے. اور اس میں ون مور تھنگ ان اٹ, اس کے اندر بسائڈس ادر ایشوز, کشمیر جو ایک ون بگ بون آف کنٹینشن ہے جس کو کئی بار لوگ بھول جاتے ہیں, دیٹ ریمینس. اینڈ نو میٹر واٹ the way the world goes, پاکستان نے کشمیر لینا ہے اور کشمیر بنے گا پاکستان, and this is the spirit, and Pakistan army has the strength and the willingness and the Pakistan nation. آج لیں, کل لیں یا کچھ عرصے بعد لیں. اس میں اگزامپل دیتا ہوں میں آپ کو چائنا کی. دیکھیں چائنا جب غریب اور کمزور تھا تو اس کی تائیوان پالیسی تھی ون چائنا کی, ایک ہی کہ ہمارا حصہ ہے. اس طرح ارجنٹینا جو ملویناس کہتے ہیں جہاں انگریزوں نے ان کو ہرایا, وہ ابھی بھی تیاری میں ہے. تو جو نیشنز ہوتی ہیں وہ اپنے رائٹس نہیں چھوڑتی, اور اس کے لیے obviously فور فرنٹ پہ دی آرمی ہیز ٹو, اینڈ پاکستان آرمی ول لیڈ. اٹ از نیور شکڈ فرام دس, اینڈ واٹ ایور وی ہیو ٹو ڈو وی ول ڈو ٹو ناٹ اونلی ڈیفینڈ پاکستان بٹ ٹیک کشمیر آلسو. بالکل سر. کرنل عابد صاحب, چونکہ آپ نے سر 27 سال سرو کیا ہے, سو جس طرح ابھی بات بھی ہو رہی تھی کہ اس ٹائم کے چیلنجز اب کے زمانے سے بہت زیادہ ہیں. تب کنونشنل وار تھی, اب ہر طرح سے وار ہے, آپ کو پتہ نہیں ہوتا دشمن کہاں سے حملہ کرتے. سو چونکہ آپ ریسرچ کے شعبے سے بھی سر وابستہ ہیں, 90 پبلیکیشنز بھی آپ کی آ چکی ہیں اب تک. سو ایکچولی سر ایسا کون سا ایک فیکٹر یا ایلیمنٹ آپ دیکھتے ہیں آج کے جوان میں جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہر آرمی مین سے, ہر ملک کی دوسری آرمی سے ممتاز ہے, جو پاکستانی جوان کو کرتا ہے؟ جی, ایک تو میرے لیے بڑا آنر ہے کہ آج میں اپنے سارے ایلڈرز کے ساتھ بیٹھا ہوں, کیونکہ میرا تعلق جنریشن ایکس سے ہے. میں نے 65 کی وار نہیں دیکھی, لیکن میں نے اس کا اکاؤنٹ جو ہے ایز اے اسٹوڈنٹ آف ملٹری ہسٹری ضرور پڑھا ہے. بریگیڈیئر غضنفر نے جب وہ بات کر رہے تھے, انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ یہ جو وار میں اب 65 کی کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں, تو اس میں اب جو کلائمیٹ وار کے شہید ہیں وہ بھی شامل ہو گئے ہیں, کیونکہ جو ہماری کیجولٹیز ہوئی ہیں تو وہ بھی ایک ہماری کنٹری کی ظاہر ہے ایک ہمارے اس میں ہیں. اور جیسے ابھی کرنل فاروق بھی بات کر رہے تھے کہ دیکھیے وار اب چینج ہو گئی ہے. کسی بھی وار کے لیے 4 ایلیمنٹس بہت ضروری ہوتے ہیں اس کو ون کرنے کے لیے. ایک جغرافی, وہ جس کی سائڈ پہ ہوں یہ 4 ایلیمنٹ وہ جنگ جیت جاتا ہے. ایک جغرافی, دوسرا ٹیکٹس, تیسرا ٹیکنالوجی, اور چوتھا ول ٹو فائٹ. اور یہ 65 کی وار نے ان چاروں ایلیمنٹس کی ایسیمیٹری کے باوجود, لیکن ایک ایلیمنٹ میں ایسیمیٹری نہیں تھی, اس میں ہم بہت آگے تھے, دیٹ از ول ٹو فائٹ. باقی میں بے شک ایسیمیٹری تھی, لیکن اس ایسیمیٹری کو ول ٹو فائٹ جو ہماری جو ول ٹو فائٹ کا جو جذبہ تھا اس نے اس کو آئی تھنک کاؤنٹر کر دیا. اور ہم نے بہت اس کو آئی تھنک 65 کی وار میں ہماری آرمی نے, ہماری ایئر فورس نے, نیوی نے بہت آؤٹ اسٹینڈنگلی پرفارم کیا. اور پہلی دفعہ یہ پوری دنیا کو بالکل باور ہو گیا کہ یہ پروفیشنل آرمی اور پروفیشنل آرمڈ فورسز ہیں. اچھا, اب جو آپ بات کر رہی تھی کہ یہ اب وارفیئر چینج ہو گئی ہے, بالکل اب ٹیکنالوجی کے آنے سے 21 سینچری میں ہم ظاہر ہے ایک اب اس وقت ہم انٹر ہو چکے ہیں, تو ٹیکنالوجی کی وجہ سے اب ڈومین چینج ہو گئے ہیں. جو پہلے صرف 3 ڈومین تھے, لینڈ, ایئر اور سی, اب اس کے اندر اور ڈومین بھی ایڈ ہو گئے ہیں. الیکٹرو میگنیٹک وارفیئر, سائبر وارفیئر, اسپیس وارفیئر, اور بھی وارفیئرز ایڈ ہو گئی ہیں. تو اس لیے وارفیئر تو کمپلیکس ہو گئی ہے, لیکن ایلیمنٹس وہی 4 ہیں ابھی بھی وار کو جیتنے کے, کیونکہ وہ تو ظاہر ایک یونیورسل پرنسپلز ہیں. اور ہماری جو 65 کی وار کا لیسن ہے وہ اسٹیٹ کا کوہیژن ہے. اور جیسے سب نے بات کی ہے, جیسے بریگیڈیئر نادر بھی کہہ رہے تھے کہ جب تک ہماری اسٹیٹ اور لوگ اور ہم ایک ان میں یونٹی نہیں ہوگی, ایک اسپرٹ نہیں ہوگی, تو ظاہر ہے کوئی بھی آرمی تو وار نہیں لڑتی اکیلی. بالکل صحیح بات آپ نے سر کہی. اور ایسے بڑے موقع آئے ہیں کہ ویسے اکثر ہمیں فیلنگ آتی ہے کہ شاید ہماری قوم ڈس اورینٹیڈ ہے یا اکثر مختلف ایشوز پر الجھی ہوتی ہے, لیکن کوئی ایک ایسا مومنٹ چاہیے ہوتا ہے جب پوری قوم یکجا ہو جاتی ہے. ویسے کل کا جو میچ گزرا ہے پاکستان انڈیا کا, اس سے بھی بڑی یکجا نظر آئی ہے.